कलम दूध वाला सैयदना मौलाना मोहम्मद वाले मुसल्लिम सलाम अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाम ही नाम है। हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह ये किसका कलाम है? मुहद्दिस आज़म आला हजरत के शागिर्द भी और खलीफा भी और खुद ताजदार खिताबत। उनका शेर है नाम ही नाम है जो कुछ है हकीकत के सिवा। नाम ही नाम है जो कुछ है हकीकत के सिवा। रास्ता कोई नहीं उनकी शरीयत के सिवा। और फजले ईमान ही पर है फजले नसब भी मौकूफ। फजले ईमान ही पर है फजले नसब भी मौकूफ। भूल लहर के भी लगा अपना तब्बत के सिवा। और शामियाना नहीं खुर्शीदे क़यामत के लिए। शेर किसका है? मुहद्दिस आज़म का शेर है। आला हजरत के जो शागिर्द थे और खलीफा भी थे। शामियाना नहीं उनका शेर है। शामियाना नहीं खुर्शीदे क़यामत के लिए। काली कमली के सिवा चादर वहदत के सिवा। काली कमली के सिवा चादर वहदत के सिवा। और मर्तबा हजरत सिद्दीक का है ये सच। मर्तबा हजरत सिद्दीक का है ये सच। हर फजीलत के वो जामे हैं नबूवत के सिवा। हर फजीलत के वो जामे हैं नबूवत के सिवा। मैंने रिसायत करीमा की तिलावत करके अपने आप को मुशर्रफ किया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वला तहनु वला तहज़नु व अंतुम आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सुस्ती मत करो। वला हजरत सुस्ती मत करो। वला तहनु सुस्ती मत करो। वला तहज़नु गम मत खाओ। वांतुम आलाम तुम ही सर बुलंद जोर से बोलिए। वांतुम आलाम तुम ही सर बुलंद हो। दूसरे लफ्ज़ में ये कहूँ तुम ही कामयाब हो। तीसरे लफ्ज़ में कहूँ कामयाबी तुम्हारे कदमों को चूमेगी। इन कुंतुम मोमिनीन शर्त यह है कि मोमिन हो जाओ। कौन कह रहा है? परवरदिगार आलम कह रहा है। क्या फरमा रहा है? वला तहनु वला तहज़नु व अंतुम आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सुस्ती मत करो। वला तहज़नु और घटी मत खाओ। तुम ही सर बुलंद हो अगर तुम मोमिन हो। तो कामयाबी में जो रुकावट जो चीज बन रही है वो है दो चीज। एक है सुस्ती और दूसरा है गम। सुस्ती क्या? सुस्ती मत करो मगर सुस्ती कर ले अभी जाना है बड़ा अभी चलना काम पे भी जा रहे हैं सुस्ती कर रहे हैं तो बैठ के पढ़ा काम पर से आ भी रहे हैं बैठ करके कहीं गप्पा चालू है तो सुस्ती नहीं करना चाहिए। वक्त पर आओ वक्त पर जाओ कोई भी काम अपने वक्त पर करना चाहिए। सुस्ती नहीं करना चाहिए। वला तहज़नु कभी मत खाओ। सोचो ये नुकसान हुआ कैसे। सोचो यहाँ पे मैं फेल हुआ कैसे। सोचो रिसर्च करो उस पर। बैठ के दम मत खाओ भाई हो गया मैं क्या करूं। सुस्ती मत करो।
دکھاؤ، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم ہی سربلند ہو، تم ہی کامیاب ہو، ان کنتم مؤمنین، شرط یہ ہے کہ تم مومن ہو جاؤ، شرط یہ ہے کہ صاحب ایمان ہو جاؤ، شرط یہ ہے کہ ایمان والا ہو جاؤ۔ مومن تو کامیابی کس کے لیے ہے؟ مومن ایمان والوں کے لیے۔ مومن جلوت میں ہے تو کامیاب ہے، مومن خلوت میں ہے تو کامیاب ہے، مومن اکیلا ہے تو کامیاب ہے، مومن مجمع عام میں ہے تو کامیاب ہے، مومن جھوپڑ پٹی میں ہے تو کامیاب ہے، مومن محلوں میں ہے تو کامیاب ہے، مومن بھوکا پیاسا ہے تو کامیاب ہے، مومن صحرا میں ہے تو کامیاب ہے، مومن بیابانوں میں ہے تو کامیاب ہے، مومن ہر جگہ پہ کامیاب ہے، مومن ہر جگہ پہ کامران ہے۔ جب کامیابی مومن کے لیے ہے، جب کامیاب ایمان والا ہے، جب کامیاب وہ ہے جس کے ہاتھ میں ایمان کا دامن ہے اور خدا کہہ رہا ہے اے میرے بندے ہم تجھے کامیاب کر دیں گے، کامیابی تیرے قدموں کو چومے گی، عظمت بہرحال بھگ کر کے تیرے قدموں کا بوزہ لیں گی۔ ان کنتم مومنین، شرط یہ ہے کہ ایمان والا ہو۔ کیا ہو؟ ایمان والا، ایمان والا ہو جاؤ، کامیاب ہو جاؤ۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب کامیاب ایمان والا ہے، جب کامیاب وہ ہے جس نے ایمان کے دامن کو مضبوطی سے پکڑ لیا ہے، کامیاب وہ ہے جو مومن ہے، تو مومن کی پریبھاشا کیا ہے؟ مومن کس کو کہتے ہیں؟ مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ تعریف کیا ہے؟ اس لیے کہ ہر کوئی اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے، چور ہے مگر اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے، ڈاکو ہے مگر اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے، پکا چورکٹ پکا بے ایمان ہے مگر اپنے آپ کو ایمان والا کہہ رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہا ہے مگر اپنے آپ کو ایمان والا کہہ رہا ہے۔ رسالت کتابیں لکھ رہا ہے، حضور کے شان میں گستاخی کر رہا ہے، ناموس رسالت پر اٹیک کر رہا ہے، اپنے آپ کو ایمان والا کہہ رہا ہے۔ صحابہ کرام کا برا بھلا کہہ رہا ہے، معاذ اللہ رضی اللہ عنہ، اپنے آپ کو ایمان والا کہہ رہا ہے۔ مومن کس کو کہتے ہیں؟ اس لیے کہ کامیاب ایمان والا ہے، کامیاب وہ ہے جس کے ہاتھ میں ایمان کا دامن۔ مومن کہتے ہیں کس کو؟ اس لیے وہ آسمان کے نیچے فرش زمین پر ہر کوئی اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے۔ اب ذرا پتہ لگایا جائے پہلے کہ مومن کہتے کس کو ہیں۔ یہ ہم کو پتہ ہی نہیں کہ کان کس کو کہتے ہیں، کان ہی پہ بولتے جا رہے ہیں۔ ایک بات ہے، ہم کو پتہ ہی کہ ناک کس کو کہتے ہو، ناک ہی پہ بولتے جا رہے ہیں۔ معلومات ہونا ضروری ہے نا، اور جو چیز جس چیز کے لیے بنی ہے وہی چیز کے لیے استعمال ہونا چاہیے نا۔ کیا بولتے ہو؟ اب آپ مجھے خوشبو دیجیے، پھول دیجیے اور کان میں لگا کے میں سنوں، آ کے جو ڈنڈا مارو گے مجھے نا کہ پاگل یہ کان کو بنا سننے کے لیے، یہ جو خوشبو میں نے آپ کو دیا ہے نا سننے کے لیے۔ تو مومن کس کو کہتے ہیں؟ مومن کی پریبھاشا کیا ہے؟ مومن کی تعریف کیا ہے؟ آئیے چلے پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں میرے آقا آپ ارشاد فرمائیں، آپ بتائیں کہ مومن کس کو کہتے ہیں، ایمان والا کون ہے، صاحب ایمان کون ہے؟ اس لیے کہ نص قطعی سے ثابت ہے، خود خدا فرما رہا ہے ہم تمہیں کامیاب کر دیں گے، کامیابی تمہارے قدموں کو چومے گی، عظمت بہرحال تمہارے قدموں کا جھک کر کے بوسہ لیں گی، شرط یہ ایمان والا ہو جاؤ۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرمائیں کہ مومن کس کو کہتے ہیں؟ چلیے صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ ٹھیک ہے، صحیح بخاری شریف کی حدیث سے میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ والناس اجمعین۔
तुम में से उस वक्त तक कोई ईमान वाला हो ही नहीं सकता, तुम में से उस वक्त तक साहिब ईमान हो ही नहीं सकता, तुम में से उस वक्त मोमिन हो नहीं सकता जब तक कि अपने जान से ज्यादा, अपने आल से ज्यादा, अपने औलाद से ज्यादा, अपने माँ बाप से ज्यादा, यहाँ तक कि सारी जहां से ज्यादा, पूरे दुनिया से ज्यादा, पूरे कायनात से ज्यादा जिसके दिल में मेरी मोहब्बत ना हो, हकीकत में ईमान वाला हो नहीं सकता। हकीकत कोई ईमान वाला हो नहीं सकता। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। तुम में से उस वक्त तक कोई मोमिन हो नहीं सकता जब तक कि अपने जान से ज्यादा, अपने माल से ज्यादा, अपने औलाद से ज्यादा, अपने माँ बाप से ज्यादा, यहाँ तक कि सारी कायनात, पूरे संसार से ज्यादा, जब तक कि मेरे दिल में मोहब्बत न हो पूरे दुनिया से ज्यादा, हकीकत में ईमान वाला हो नहीं सकता। पता चला एक तरफ पूरे दुनिया की मोहब्बत, एक तरफ सरकार से मोहब्बत, मेरे आका की मोहब्बत पूरे दुनिया से ज्यादा जिसके दिल में है वही शख्स ईमान वाला है। एक तरफ बाप की मोहब्बत, एक तरफ माँ की मोहब्बत, एक तरफ रिश्तेदार की मोहब्बत, एक तरफ खानदान की मोहब्बत, एक तरफ अज़ा अक़रबा की मोहब्बत, एक तरफ दोस्त अहबाब की मोहब्बत, एक तरफ दुकान की मोहब्बत, एक तरफ मकान की मोहब्बत, एक तरफ बाल बच्चों की मोहब्बत, एक तरफ रिश्तेदार की मोहब्बत, पूरे दुनिया की मोहब्बत को एक तरफ रखो और मुस्तफा जाने रहमत की मोहब्बत को अपने दिलों में एक तरफ रखो। मेरे आका की मोहब्बत जिसके दिल में पूरे दुनिया से ज्यादा है वही शख्स हकीकत में ईमान वाला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मौलाना मेराज अहमद खान हबीबी। दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। पूरे दुनिया से ज्यादा जिसके दिल में मेरी मोहब्बत है वही हकीकत में ईमान वाला है। और जब वही शख्स हकीकत में ईमान वाला है तो यहाँ भी वो कामयाब है, वहाँ भी वो कामयाब है। यही वजह है हम इबादत करते हैं मगर हमको अपनी इबादत पे नाम नहीं है। हम नमाज अदा करते हैं, हमको अपने नमाज की अदायगी पे नाम नहीं है। हम ज़कात अदा करते हैं, यकीनन ज़कात अदा करना चाहिए मगर ज़कात की अदायगी पे हमें नाम नहीं है। हम हज करते हैं, यकीनन हज करना चाहिए, हज की अदायगी पे हमें नाम नहीं है। हम नमाज पढ़ते हैं, यकीनन पढ़ना चाहिए मगर हमको नमाज की अदायगी पे नाम नहीं है। हम तकरीर करते हैं मगर तकरीर करने पर मुझे नाम नहीं है। हम लोग अच्छा काम करते हैं, बेशक अच्छा काम करना चाहिए लेकिन हमको अपने अच्छे काम करने में बहुत नाम नहीं है। अरे नमाज पर, न तकवा पर, न सोबरी टेका पर है। अरे हमारा नाम जो है मोहम्मद। वाह वाह वाह, अल्लाह सुभान अल्लाह। न तकवा पर, न ज़ुहद इंतका पर है। हमारा नाज जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफा पर है। सवाल ये पैदा होता है कि आपको नमाज पर, आपको रोजे पर, आपको हज पर, आपको ज़कात पर नाज क्यों नहीं? आपको इबादत पे नाज क्यों नहीं है कि मैं नमाज पढ़ता हूँ? आपको इबादत अपने रोजे पे नाज क्यों नहीं कि मैं रोजा रखता हूँ? आप ज़कात अदा करते हैं, ज़कात की अदायगी पे नाज क्यों नहीं? आप हज करते हैं, हज की अदायगी पे नाज क्यों नहीं? हुजूर से, हुजूर की ज़ात पर आपको नाज क्यों है? हुजूर की ज़ात पर आपको मोहब्बत क्यों है? वही इसलिए कि अगर हुजूर ना होते इबादत का तरीका हमें कौन बताता? अगर हुजूर ना होते नमाज का साबता हमें कौन बताता? अगर हुजूर ना होते ज़कात का उसूल हमें कौन बताता? मुट्ठी को ऊपर उठाइए। अगर हुजूर ना होते हज का तौर तरीका हमें कौन बताता? तो नबी के सदक़े में मुझे इबादत मिली है, नबी के सदक़े में हमें नमाज मिली है, नबी के सदक़े में हमें रोजा मिला है, नबी के सदक़े में ज़कात का कानून मिला है, नबी के सदक़े में ज़कात का कानून हमें मिला है। आप लोग भी बोलते रहिए नबी के सदक़े में हज का तरीका हमें मिला है। अगर हुजूर आए होते हमको इबादत न मिलती, अगर हुजूर आए होते हमको रोजे का कानून ना मिलता, अगर हुजूर आए होते ज़कात का वसूल हमको न मिलता, अगर हुजूर ना आए होते हज का तौर तरीका हमें न मिलता। लौलाना लमा खलक़ना, ए मेरे महबूब आपको पैदा करना मकसूद था तो हमने आसमान को पैदा फरमाया। लौलाना लमा खलक़ना, ए महबूब आपको पैदा करना मकसूद था हमने
نے زمین کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے نبیین کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے صدیقین کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے شہداء کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے صالحین کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے غوث اعظم کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے غریب نواز کو پیدا کیا، آپ ہی کے صدقے میں ہم نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا، اس لیے ان کے بندوں کو یعنی ہم سب کو سب سے زیادہ اگر کسی ساتھ میں ناز ہے وہ کوئی اور نہیں، وہ آمنہ کے لال بے شک ہے، بہت خوب، بے شک بے شک۔ ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، ان کو تو کوئی سستی مت کرو، غم مت کھاؤ، تم ہی سر بلند ہو اگر تم مومن ہو۔ اب تو سمجھ کے ایمان والا کس کو کہتے ہیں بھائی صاحب؟ اب تو سمجھ کے ایمان والا کس کو کہتے ہیں؟ نہیں سمجھے؟ اب تو سمجھ گئے کہ مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اب تو سمجھ گئے کہ مومن کی پریبھاشا کیا ہے؟ پورے دنیا سے زیادہ جس کے دل میں حضور سے لگاؤ، حضور سے محبت ہے، وہی شخص ایمان والا ہے۔ ہر انسان کو فطری طور پر، پیدائشی طور پر 4 چیز سے محبت ہوتی ہے۔ کتنے چیز سے؟ 4 چیز۔ ہر کسی کو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، کہیں کا رہنے والا ہو، کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو، کسی بھی برادری، کسی بھی ذات سے کا تعلق ہو، بچہ، عورت ہو، بوڑھا ہو، 4 چیز سے محبت ہوتی ہے۔ پہلی چیز وطن، دوسری چیز مال، تیسری چیز اولاد، اور چوتھی چیز اپنی جان۔ وطن، مال، اولاد اور اپنی جان۔ اپنی جان سے ہر کوئی محبت کرتا ہے، نہیں کرتا؟ اپنے جان کو بچانے کے لیے انسان کبھی کھیل جاتا نہیں، ہر آدمی اپنے اولاد سے محبت کرتا ہے، اور مال سے بہت محبت کرتا ہے، اور وطن سے محبت کرنا چاہیے۔ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے، وطن سے محبت کرنا چاہیے۔ آئیے آسان کام، آپ جہاں پہ رہتے ہو، آپ سنگھرش نگر میں رہتے ہو، میں گھاٹ کے اوپر حیات نگر، جاگرتی نگر، میٹرو اسٹیشن کے بالکل پاس میں حیات محمد، حیات نگر ہے، 5 سال کی عمر سے وہاں میں رہتا ہوں۔ میں انسان جہاں پہ رہتا ہے نا، اس کو وہاں سے لگاؤ ہوتا ہے، وہاں سے محبت ہوتی۔ کیوں؟ اس لیے تو وہ رہتا ہے، اس لیے اس کی وہ فیملی ہے وہاں۔ بیٹھ گیا آپ نہیں، آپ بیٹھ گئے، آپ تمہارے کسی حالت میں آپ دیکھیں، اور سب آپ لوگ مجھے دیکھیں، آپ وہاں پہ رہتے ہو، اس لیے آپ کو چال سے، اس سوسائٹی سے آپ کو محبت ہے، آپ کے بچے وہاں رہتے ہیں، آپ کی فیملی وہاں رہتی ہے، اس لیے آپ کا لگاؤ ہے وہاں سے، آپ کے پڑوس رہتے ہیں، آپ کے رشتے دار رہتے ہیں، آپ کا کاروبار ہے وہاں پہ، آپ کا گھر ہے وہاں پہ، اس لیے آپ کو لگاؤ، اس لیے رہتے ہیں۔ آندھی آوے آپ کے پاس، اگر بھاگ کے آؤ گے گھر کے تو نا، کیوں؟ ارے آپ کا بچے انتظار آپ کا کر رہے ہیں، بیوی انتظار کر رہی ہے آپ کا، فون پہ فون آ رہا ہے، کہاں پر ہو؟ لگاؤ ہے۔ تو انسان جہاں رہتا ہے اس سے محبت ہوتی ہے، وطن سے محبت کرنا چاہیے، اپنے وطن سے محبت کرنا ایمان کا ایک جز ہے، بے شک اپنے وطن سے محبت کرنا چاہیے، اور ہم سب محبت کرتے ہیں، اور ہم لوگ جس دیش میں رہتے ہیں، اس ہندوستان کی سرزمین میں رہتے ہیں، ہم کو اپنے دیش پہ بہت ناز ہے، ہم لوگوں کو اپنے دیش سے بہت فخر ہے، ہم لوگ کو اپنے دیش سے بہت فخر ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ ہمارا دیش ہندوستان ہے، اس ہندوستان سے محبت کیوں نہ کریں؟ ہم لوگوں کو اپنے وطن ہندوستان سے پیار ہے۔ نوٹ کیجئے گا، دنیا کا سب سے پہلا انسان کون؟ دنیا کا سب سے پہلا انسان کون؟ آدم علیہ السلام۔
दुनिया का सबसे पहला इंसान कौन? आदम अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मैं तफसीलात में नहीं जाना चाहता। आप जन्नत में थे, अल्लाह के हुक्म से आप दुनिया में आए। माई हवा जिद्दा में और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से जब आप तशरीफ ले आए, जन्नत से जब आपका नुज़ूल हुआ, जन्नत से जब आप उतरे, तशरीफ ले आए, तो दुनिया में कहां पे उतरे हो? सुभान अल्लाह। तवज्जो चाहता हूं। दुनिया का पहला इंसान, अभी तक कोई इंसान है ही नहीं। दुनिया में इंसान का वजूद ही नहीं है। पहला इंसान जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के ऑर्डर पर दुनिया में आए, उतारे गए। कहां पे उतारे गए? श्रीलंका सरंगी पहाड़ पर आपको। और हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहां जिद्दा में सरंगी पहाड़ पर आपको उतारा गया, वहीं पे रहे। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, आप वहीं पे रहे एक जमाने तक, वहीं पे आप रहे। आज सरंगी पहाड़ जो है कहां पर है? जोर से बोलो। मगर जब डिवाइड बंटवारा नहीं हुआ था तो सरंगी पहाड़ श्रीलंका कहां था? हिंदुस्तान में। हिंदुस्तान में। मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, आज डिवाइड हो गया है। मगर जब डिवाइड बंटवारा नहीं हुआ था तो श्रीलंका कहां था? हिंदुस्तान में था। तो आदम अलैहिस्सलाम का कदम मुबारक, आदम अलैहिस्सलाम जहां सबसे पहले जिस मुल्क में तशरीफ ले आए, आदम अलैहिस्सलाम ने जिस मुल्क को अपने कदमों से नवाजा, वो कौन सा मुल्क है? हिंदुस्तान। दो से पहले हिंदुस्तान। याद रखो इन सारी चीजों को ताकि बोल सको। याद रखो। अब भी बोल रहा हूँ, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे, अल्लाह के ऑर्डर पे, अल्लाह के हुक्म से। मेरे दोस्तों दुनिया में आए, सरंगी पहाड़ पे आए। सरंगी पहाड़ जो है आज के डेट में श्रीलंका में है, लेकिन जब बंटवारा नहीं हुआ था तो श्रीलंका जो था वो हिंदुस्तान में था। मतलब एक अल्लाह का नबी का कदम अगर कहीं पर पड़ता है तो हिंदुस्तान की सरजमीन पर पड़ता है, हिंदुस्तान की सरजमीन पर पड़ता है। हमें अपने देश पे नाज है, इसलिए कि अल्लाह के नबी का कदम मुबारक सरंगी पहाड़ पर पड़ा है, हिंदुस्तान की सरजमीन पर पड़ा है। और मेरे दोस्तों ऐलान कर रहा हूं कि आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत से, जब दुनिया में आप तशरीफ ले आए, आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में जन्नत से हिंदुस्तान की सरजमीन में तशरीफ ले आए, अपने कदमों से जब हिंदुस्तान को आपने नवाजा है, तो आदम अलैहिस्सलाम अकेले नहीं आए, उनके पेशाने में मुस्तफा का नूर जलवा कर था। बेशक बेशक अकेले नहीं आए थे, मुस्तफा का नूर भी साथ था। इसी वाक़े को निगाह में रख करके कि आदम अलैहिस्सलाम आए थे तो एक तो अल्लाह के नबी हो आए थे, और दूसरी बात यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर जलवा घर था। आप आए, एक अल्लाह के नबी का कदम पड़ा और हुजूर का जो नूर उनके पेशानी में जलवा घर था। इसी वाक़े को देखते हुए डॉक्टर इकबाल ने कहा था कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम भूल रहे इसकी एक हमारा गंगा। वो दिन है याद तुझको उतरा तेरे किनारे, जब कारवां हमारा और अंग्रेजों को हमने बन के गोरे मन के काले अंग्रेजों को हम लोगों ने ललकार के कहा था कि बातिल से डरने वाले नहीं, हम 100 बार ले चुका है तो इम्तिहान आप अपने देश से मोहब्बत करते थे, करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। हिंदुस्तान, बोले हिंदुस्तान, हिंदुस्तान। अल्लाह के नबी का कदम पूरी दुनिया में सबसे पहले अल्लाह के नबी का कदम पड़ा है, वो कहाँ पे पड़ा है? हिंदुस्तान में पड़ा है। और वो अकेले नहीं आए हैं, मुस्तफा का नूर जलवागर है, साथ लेकर के आए हैं। और बड़े अपने देश से कश्मीर की वादी से लेकर के कन्याकुमारी तक और गुजरात की सरहदों से लेकर के बंगाल की खाड़ी पर बसा हुआ मुसलमान अपने देश से इसलिए मोहब्बत करता है कि अल्लाह के रसूल आपको अपना देश इतना पसंद है कि अपने
संजय से आपने हिंदुस्तान को भेजा। हिंदुस्तान गरीब नवाज खुद नहीं आए हैं, मेरे आका ने भेजा है। किसको भेजा है? अपने लफ्ज़े जिगर को भेजा है। गरीब नवाज को इसलिए बताए रसूल कहा जाता है कि रसूल पाक की अता बन करके, वो तो संजर के रहने वाले थे, ईरान और इराक के बीच में है संजर, वो तो संजर के रहने वाले थे। रसूलुल्लाह ने कहा मेरे बेटे अब संजर में तुम पैदा हुए हो, संजर में तुम्हारी माँ है, संजर में तुम्हारे बाप है, संजर में तुम्हारा खानदान है, संजर में तुम्हारे रिश्तेदार है, मगर मेरे लफ्ज़े जिगर संजर में नहीं, तुम्हें हिंदुस्तान जाना है। और क्या करें हिंदुस्तान की सरजमीन पर आए थे तो मेरे दोस्तों न कोई बल्लम है, न कोई बाची है, न कोई बारह बारूद है, न मेरे दोस्तों को कोई डंडा है, न तो कोई असलहा है। अल्लाह के रसूल का जब शहजादा अजमेर की धरती पर आया है तो उनके चेहरे में अल्लाह ने चमक अता की थी, उनके चेहरे में अल्लाह ने नूर अता किया था कि गरीब नवाज के चेहरे को जब उन लोगों ने देखा ये कमाल है। अरे जब बेटे के चेहरे का ये आलम है तो इनके शहर के बाप का आलम क्या होगा, इनके नाना का आलम क्या होगा। जब ये आए थे तो रसूलुल्लाह कैसे होंगे। ये गरीब नवाज अभी तक तो सुनता था कि करामत किसे कहते हैं, हम लोगों ने आंखों से देख लिया है। हम अपने मजहब को छोड़कर दामने इस्लाम में आ रहे हैं। एक नहीं दो नहीं 90 लाख। मैं कोई नहीं था, सदा सा है मैं था। ये जाके बाकी है डूबा ऊपर ये सब कुछ था। खाना है तो सबकी रोटी ही चटनी होती है, खाना पीना है, कपड़ा पेमन लगे हुए कपड़े मगर वाह चेहरे को देखा है तो दीवाने हो गए। आना सागर जब थल मार रहा है कासे में आ गया इंशाअल्लाह कभी गरीब नवाज मेरे तकरीर को मौजूद के हर इंसान को जाति से मोहब्बत होती होगा, लेकिन हम इसलिए मोहब्बत करते हैं कि अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कदम उठा के पड़ा है और दूसरे अकेले नहीं आए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर जलवा, हुजूर का नूर भी जलवा करता। ये बात हो आप क्या अब हम पूरा स्वागत वतन से मोहब्बत करना चाहिए, अपने इलाके अपने एरिया से मोहब्बत करना चाहिए। इसलिए आप वहाँ पे रहते, इसलिए आपको लगाव है, आपके बाल बच्चे रहते, इसलिए आपको लगाव है, यहाँ तक बातें चली रहती। लेकिन जालिमों ने जुल्म करना शुरू किया, जालिमों ने जुल्म करना शुरू किया, जालिमों ने अत्याचार को शुरू करना शुरू किया। आपके संपत्ति को आग लगाई जा रही है, आपके बच्चों को मारा पीटा जा रहा है, आपके दुकान को जलाया जा रहा है, आपके मकान को जलाया जा रहा है, जुल्म मुसीबत के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। इंसान को इलाके एरिया अपने वतन से मोहब्बत है, जहाँ रहता है वहाँ से मोहब्बत है, मगर जब सिचुएशन इस तरह से आ गए, हालात इस तरह से आ गए तो इंसान के दिल में ख्याल आता है कि चलो अपने जान को बचा ले, अपने बाल बच्चों को बचा ले, यहाँ से छोड़कर कहीं और जगह पे चले जाए। ऐसा होता है 92-93 का फसाद तो आपके सामने है, ऐसा होता है। हम भी यहाँ रहते हैं, कुछ ऐसा होगा तो हम सोचे कहीं और जगह चले जाए, वो गैर होगा। आप किस लिए गए वहाँ से? आपको तो लगाव है, इलाके एरिया से मोहब्बत है, अपनी जान को बचाने के लिए, अपने रुपया पैसे को बचाने के लिए, अपने माल को बचाने के लिए, अपनी औलाद को बचाने के लिए आप दूसरी जगह पे गए कि मेरी जान बची रहेगी, मेरे बच्चे की जान बची रहेगी, तो हम फिर रुपया पैसा भी कमा लेंगे। लेकिन जब दूसरी जगह पे आके आप जाके शिफ्ट हो गए, आपका इकलौता बेटा था, बीमार पड़ गया, डॉक्टर ने कहा जवाब दे दिया, मेरे बस की बात नहीं, ले जाओ अपने घर पे, चंद दिन की इसकी जिंदगी है। बाप था, सीने में धड़कता हुआ दिल था, रोने लगा। डॉक्टर साहब मेरे बुढ़ापे की लाठी है मेरा बेटा, ये बेटा नहीं रहेगा तो मैं ठीक है क्या करूंगा, ये जिंदगी भर की कमाई इस थैले में मैं लेकर के आया हूँ। डॉक्टर साहब ये पूरा रुपया ले लो, शर्त है कि मेरे बेटे का अच्छा कर दो, ये रुपया लेके हम क्या करेंगे, जब मेरा बेटा ही नहीं रहेगा तो क्या होगा, क्या करेगा, मैं पूरा रुपया अपने जिंदगी भर के कमाई मैं आपको दे रहा हूँ, ले लो, शर्त है मेरे बेटे को अच्छा कर दो।
لیکن میرے دوستوں علاقہ ایریے کو آپ نے چھوڑا کہ اپنی جان کو بچانے کے لیے، اپنی اولاد کو بچانے کے لیے، آپ دیکھو مال کو بچانے کے لیے، آپ دیکھو اب اس مال میں اور اس اولاد میں دونوں میں اہم کون ہے؟ جو دونوں میں اہم ہے اسی کے لیے روپیہ پیسہ پھونکا جا رہا ہے۔ بڑی قیمتی سے آپ نے روپیہ پیسہ کمایا تھا، محنت کیا تھا، ہاتھ گاڑی کھینچا تھا، اس بھائی کے تبدیل تھے، گرمی میں کتنے مشقتوں کے ساتھ آپ نے پیسہ اکٹھا کیا تھا، لیکن ادھر بیٹا ہے اور ادھر مال ہے، ادھر بیٹا ہے ادھر مال ہے، آپ سوچ رہے دونوں میں سے بچاؤ کس کو؟ جب آپ نے یہ دیکھا کہ اب میرا بیٹا نہیں بچے گا تو مال سے محبت ہے، لیکن مال کو اپنے بیٹے کے لیے آپ قربان کر رہے ہیں کہ بیٹا بچ جائے، ہم بھکاری ہو جائیں گے چلے گا، آج نہیں پھر ہم کما لیں گے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، تو مال کو بچانے کے لیے آپ نے علاقے کو چھوڑ دیا تھا، اب جب بیٹا بیمار ہو گیا تو بیٹے کو بچانے کے لیے آپ ماں کو پانی کی طرح سے پھینک رہے ہیں۔ آپ جو کی چیز ہے اپنی جان ہے، جان کو بچانے کے لیے انسان اولاد کو بھول جاتا ہے، ماں کو بھول جاتا ہے، گھر بار کو بھول جاتا ہے، سب کو بھول جاتا ہے۔ تو ہر انسان کو چار چیز سے محبت ہوتی ہے، وطن سے محبت ہوتی ہے، مال سے محبت ہوتی ہے، اولاد سے محبت ہوتی ہے، جان سے محبت ہوتی ہے۔ اسلام بڑھ کر کے آواز دیتا ہے چار چیز نہیں بلکہ پانچ چیز، اس پانچویں چیز کا نام ایمان ہے۔ ایمان کو بچانے کے لیے وطن کی قربانی، ایمان کو بچانے کے لیے مال کی قربانی، اولاد کی قربانی، جان کی قربانی۔ کیسے کیسے وطن کی قربانی دی گئی ہے، کیسے کیسے گھر بار کو چھوڑا گیا ہے، کیسے کیسے وطن کو چھوڑا گیا ہے، کیسے کیسے مال کو پانی کی طرح سے پھینکا گیا ہے، کیسے کیسے اولاد کی قربانی دی گئی ہے، کیسے کیسے اپنی جان کی قربانی دی گئی ہے، کیسے کیسے شہادت کا جام کیسے کیسے نوش کیا گیا ہے، کیسے کیسے اسلام کے لیے مال کو پانی کی طرح سے پھینکا گیا ہے، کیسے کیسے رسول پاک کو راضی کرنے کے لیے اولاد کی قربانی دی گئی ہے۔ آئیے 1450 برس پہلے کا واقعہ آپ کا خادم معراج احمد خان آپ تمامی حضرات کے سامنے رکھتا ہے۔ آج کے 1450 برس پہلے مکے کی سرزمین پر ساری کائنات کے مرکز عقیدہ مصطفیٰ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جواب گری ہوتی ہے۔ 2 دن لگاتار 3 دن سے میں تقریر سرکار پہ کر رہا ہوں۔ جو لوگ میرے دوستوں میرے آقا سے متاثر ہوتے ہیں انہیں کو صحابہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور جو لوگ دشمن بن جاتے ہیں انہیں کو کفار مکہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اب صحابہ کرام کی زندگی کا مطالعہ کرو کہ صحابہ نے کیسے رسول پاک کی محبت میں اپنے وطن کو چھوڑ کر کے مکہ چھوڑ کر کے رسول پاک کی محبت میں مدینہ کیسے گئے ہیں۔ اس زمانے کے مسلمانوں کا جائزہ لو کہ کیسے ان لوگوں نے اسلام کی تحفظ و بقا کے لیے کیسے مال کو لٹایا ہے۔ اس زمانے کے مسلمانوں کا جائزہ لو کہ کیسے انہوں نے اپنی اولاد کی قربانی دی ہے۔ اس زمانے کے مسلمانوں کا جائزہ لیجیے کیسے انہوں نے اپنی جان کی قربانی دی ہے۔ مال کے بھی کہا گیا ہے اس زمانے کے مسلمانوں نے مال کو دے ڈالا ہے، اولاد کے لیے کہا گیا ہے اس زمانے کے مسلمانوں نے اولاد کی بھی قربانی دے ڈالی ہے، اور جب جان کے لیے کہا گیا ہے تو جان کی بھی قربانی اس زمانے کے مسلمانوں نے دیا ہے۔ انہیں کو صحابہ کرام کہتے ہیں، انہیں کو صحابہ کرام کہتے ہیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کو پیش کیا ہے میرے دوستوں بزرگوں، تو سب سے پہلے وہ کون سی ذات ہے جو دامن اسلام میں آتی ہے؟ سب سے پہلی وہ کون سی ذات ہے جو نبی برحق کے دامن کو تھام کر کے اسلام کو قبول کرتا ہے؟ علماء کرام بتاتے ہیں، مفسرین کرام بتاتے ہیں کہ مردوں میں سب سے پہلے وہ کون ذات ہے؟ وہ ابو بکر صدیق کی ذات ہے۔ عورتوں میں سب سے پہلے کون ایمان لے آئی ہے؟ عورتوں میں ام المؤمنین حضرت خدیجہ کبریٰ کی ذات ہے۔ بچوں میں سب سے پہلے کون ایمان لائے ہیں؟ کوئی اور نہیں، مولا علی کی ذات ہے۔ غلاموں میں سب سے پہلے کون ایمان لائے ہیں؟ وہ حضرت زید بن حارثہ کی ذات ہے۔ صدیق اکبر دامن مصطفیٰ کو تھام چکے ہیں، مولا علی دامن مصطفیٰ کو تھام چکے ہیں، خدیجہ کبریٰ دامن اسلام میں آ چکی ہیں، زید بن حارثہ غلام ہے دامن اسلام میں آ چکے ہیں۔ یہی 4 لوگ اسلام کے دامن میں آتے ہیں، یہی لوگ مسلمان ہوتے ہیں، ایمان لے کر کے آتے ہیں۔ ہمارے دوستوں میں آج صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے۔ صدیق اکبر ایمان آپ لاتے ہیں۔
صدیق اکبر مکے کی سرزمین پر ایک رائل فیملی سے ان کا تعلق تھا. ان کا خاندان پورے مکے میں بہت ہی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا اور بہت بڑے تاجر، بہت بڑے کاروباری، بہت بڑے بزنس مین بھی تھے. جب وہ ایمان لائے تو 40,000 دینار آپ کے پاس تھا. ہم نے کہ سکھوں کے دینار کہتے ہیں، بعض روایتوں میں دینار ہوتی ہے. اب ایک دینار سونے کا جو ایک دینار اس کی کیا قیمت ہے تو لگانا پڑے گا. بہرحال 1450 برس پہلے 40,000 روپیہ ہونا کم ہے. بولو بھیا کم ہے. اس سے اندازہ لگا لو کہ 50 سال پہلے جھوپڑا کتنے ملتا تھا تو اندازہ ہو جائے گا. اور آدمی پچھتاتا کیا بتائیں آپ پہوار رہا رہے گی ہے کوئی نا جو پکڑ ہوا ہے وہی پولیس نہ دے پائے گا. بھی وہی بات ہو جائے گا 10 سال پہلے اور آپ میں فرق نہیں ہے. ارے جہاں پاؤ وہیں سے لائے تو ہم لیے 40,000 دینار 35,000 مکے میں خرچہ کر دیا انہوں نے. یہاں دیکھو دیکھا صدر صاحب رجسٹر لے کر کے لکھوا رہے تھے کہ اعلان یہ کر دو کہ بھائی کل کی محفل کس کی طرف سے رہے گی. نیاز کی تعجب ہے. امام حسین کی محفل ہے، وہ کمیٹی کیا کرے، مجبور ہے اعلان کروا رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے نام کھٹائی نہیں ہوئی، لیکن وہ نام کھٹائی کے لیے کیا بتائیں نام کھٹائی. تو اب کمیٹی والے تم کو فکر ہے ہونا تو یہ چاہیے کہ کل کی محفل میری طرف سے، پرسوں کی محفل میری طرف سے، ترسوں کی محفل میری طرف سے. ایسا ہو کہ 10ویں تاریخ تک بک ہو جائے اور لوگ ویٹنگ میں رہیں. ارے کیا بتایا ہم کو نہیں مل پایا، ہم کو نہیں مل پایا، کہہ دیا جائے ایسا کرو دو لوگ شامل ہو جاؤ. نہیں کہہ رہا ہوں میں جیسے کل کسی کی محفل ہے، پرسوں کسی محفل ہے، ترسوں کسی محفل ہے، 17 تاریخ محفل جیسے بک ہو گئی پوری اور پھر بھی لوگ تیار ہیں. ہم بھی نیاز کرانا چاہتے تو چلو ایسا کرو بھائی 2 آدمی لے لو. پھر بھی بڑھ گئے چلو 3 آدمی لے لو. میرے دوستو بزرگ امام حسین کی محفل ہے، شامل ہو جائے کرو، کمیٹی کو اعلان نہ کروانا پڑے. صدیق اکبر ایمان لے آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت کرتے تھے، بے حساب محبت کرتے تھے. آپ کے گھر میں بت بھی رکھے تھے مگر کبھی بت کی پوجا آپ نے نہیں. یہاں تک کہ آپ کے والد اس وقت ایمان نہیں لائے تھے، اپنے بیٹے صدیق اکبر کو لے کر آئے، بولے کہ یہ دیکھو بت ہے. ان کے باپ جب چلے گئے تو حضرت صدیق اکبر نے کہا میں بھوکا ہوں مجھ کو کھانا کھلا، میں پیاسا ہوں مجھ کو پانی پلا، مجھے کپڑا دے وغیرہ وغیرہ. جب وہ کوئی جواب بت تھا جب نہیں دیا تو ایک پتھر مارے گھٹ ٹوٹ گئے. شام کو آپ کے والد کا حفا ہے اور یہ منظر کو دیکھے تو صدیق اکبر کی والدہ کے پاس لے کر کے گئے اور کہا دیکھو تمہارا یہ شہزادہ لاڈلا شہزادہ کیا کیا. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ نے کہا کہ دیکھو جب یہ پیٹ میں تھے، میری شکم میں تھے اور جس رات میں ان کی پیدائش ہونے والی تھی، نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور ایک غیب سے آواز آئی اے عورت اپنے مقدر پہ ناز کر لے، یہ جو شہزادہ جو آنے والا ہے نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت کرنے والا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلوت پہ خلوت پہ اٹھتے بیٹھتے. جب آپ بڑے ہوئے ایمان لانے سے پہلے بھی حضور کے ساتھ ہیں، دوستی تھی، دوست تھے. یار مانے دوست ہی ہوتا ہے، دوست ہی تھے.
ہر جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جا رہے ہیں صدیق اکبر کو ساتھ لے رہے ہیں. نام آپ کا ابو بکر ہے. اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ ذرا سنو. دوستی تو پہلے ہی سے تھی, تعلقات تو پہلے سے تھے. ارے اس رخ زیبا کو جس نے ایک بار دیکھ لیا ہے دیوانہ ہو گیا ہے. بڑھیا والا واقعہ بیان کیا تھا, جس نے بھی ایک بار دیکھا ہے دیوانہ ہو گیا ہے, مستانہ ہو گیا ہے. سب کچھ چھوڑ کر مصطفیٰ کے نام پر اپنی متاع زندگی کو قربان کرنے والا ہو گیا ہے. صدیق اکبر کے ایمان لانے کا واقعہ سنیے. ایمان لائے کیسے ہو؟ تجارت کرنے کے لیے صدیق اکبر مکے سے ملک شام گئے ہوئے تھے. بہت بڑے کاروباری آدمی تھے. کاروبار سے مذاق مت کرو, ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں. دل کھول کر کے آپ لوگ, میرا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کاروبار نہیں کرتے, ہمیں میسج دے رہے ہیں محنت کرو, خوب کماؤ, وقت کو برباد بالکل مت کرو, جم کے کاروبار کرو. شام کو بچہ آپ کا انتظار کر رہا ہے, آپ کی بیوی آپ کا انتظار کر رہی ہے. آپ روپیہ نہیں کماؤ گے تو بچوں کی پرورش کیسے ہوگی؟ آپ پیسہ نہیں کماؤ گے تو تعلیم کہاں سے ہوگی؟ آپ پیسہ نہیں کماؤ گے تو اگلا کام کہاں سے ہوگا؟ کاروبار کرو, وقت کو برباد مت کرو. فضول خرچی کرنے والا, وقت کو برباد کرنے والا, نہ اس کو اللہ پسند کرتا ہے نہ رسول اللہ پسند کرتے ہیں. صحابہ کرام کی زندگی سے مطالعہ کرو. میں نے کل کہا تھا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تجارت کرنے کے لیے آپ تشریف لے گئے تھے. صدیق اکبر بھی کاروبار کرنے کے لیے, ہم ہی بازوں میں ہم اور آپ منڈی میں مارکیٹ میں کاروبار نہیں کر پا رہے ہیں, مکے سے ملک شام گئے ہوئے کاروبار کرنے کے لیے. سب کر کے دیکھ لینا کہ روز سوچ کے آتا ہوں, ذرا دیکھ لوں بھول جاتا ہوں. مکے سے ملک شام کتنا دور, ذرا دیکھ لینا. تیار ہوئے تجارت کرنے کے لیے. چلتے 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 اب مکے سے, اب پہلے نو ٹرین تو تھا نہیں, پیدل کا سفر ہے یا خچر کا سفر ہے یا اونٹوں کا سفر ہے, یہی سفر ہے. جاتے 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 ملک شام پہنچ گئے. شام ایک ملک ہے, وہاں پہنچ گئے. اتفاق سے شام کو پہنچے. بات تو ہے نہیں کہ سر ایسے کر لو کہ نانا کے ہاؤس ایسے بک کر دیا آپ نے. وہاں جب پہنچے تو ایک گرجا گھر نظر آیا. اس کو کیا بولتے ہیں, چرچ نظر آیا, گرجا گھر نظر آیا. گرجا گھر کے پادری سے جا کے ان کا کانٹیکٹ ہوا ہے. گرجا گھر کا پادری, میرا نام ابو بکر ہے, میں مکے کا رہنے والا ہوں. میں تاجر ہوں, تجارت کرنے کے لیے تمہارے ملک میں آیا ہوں. کچھ دن کے لیے کچھ کمرے مجھے الاٹ کر دو, کچھ کمرے ہم کو دے دو, جو بھاڑا ہوگا ہم آپ کو دے دیں گے. ہم یہاں کاروبار کرنے کے لیے آئے ہیں, کاروبار کر کے پھر ہم واپس چلے جائیں گے. پادری نے کہا کوئی بات نہیں, جتنا کمرہ ہو آپ لے لو. جتنا کمرہ لینا تھا لے لیے. رات میں سوئے. اب ذرا دور سے بولیے, رات میں سوئے. اب حضرت ابو بکر اپنا خواب بیان کرتے ہیں کہ رات میں میں سویا گرجا گھر میں, کمرے میں, تیسرے پہر میں. تیسرا پہر وہی 2-4 کے بیچ, 3 بجے 2:30 بجے. میں نے خواب دیکھا کیا کہ آسمان میں 14ویں کا چاند چمک رہا ہے. کیا دیکھا, سپنا کیا دیکھا, آسمان میں 14ویں کا چاند چمک رہا ہے. اور چمکتے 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 وہ 14ویں کا چاند میری گود میں آ گیا, اور جس سے سارا گرجا گھر روشن ہو گیا. میں اٹھ کے بیٹھ گیا, صبح کا انتظار کرنے لگا. دو بھائی تو گرجا گھر کے پادری کے پاس گیا, اور گرجا گھر کے پادری کے پاس جانے کے بعد رات کی جو سرگزشت ہے, رات میں جو ان کے اوپر بیتی, جو انہوں نے خواب دیکھا, گرجا گھر کے پادری سے انہوں نے کہا, اے گرجا گھر کا پادری, آج رات میں جب سویا تو تیسرے پہر میں 2 اور 4 کے بیچ میں نے خواب دیکھا کہ آسمان میں 14ویں کا چاند چمک رہا ہے. چمکتے چمکتے 14ویں کا چاند میری گود میں آ گیا, اور جس سے پورا جہاں اور گرجا گھر روشن ہو گیا. اے گرجا گھر کا پادری, خواب کی تعبیر کیا ہے؟ خواب کی تعبیر کیا ہے؟ گرجا گھر کا پادری بہت ایکسپیرینس رکھتا تھا, تجربہ رکھتا تھا. اس نے چہرے کو دیکھا اور مسکرایا. بولے ابو بکر, کہاں سے آئے ہو؟ مکے سے. کس لیے آئے ہو؟ تجارت کرنے کے لیے, روپیہ کمانے کے لیے, پیسہ کمانے کے لیے. جس روپیہ اور پیسے کو کمانے کے لیے, توجہ, جس روپے اور پیسے کو کمانے کے لیے, تجارت کرنے کے لیے یہ ابو بکر تو مکہ چھوڑ کر کے ملک شام آئے ہو. جاؤ واپس مکہ چلے جاؤ.
اللہ تعالیٰ نے ساری دولت کو محمد کی شکل میں مکے میں اتار دی ہے. جاؤ تمہارے رسول نے اپنے نبوت کا اعلان کر دیا ہے اور جاؤ کلمہ طیبہ پڑھ کر کے مسلمان. اب ایک تو دوستی، ایک تو لگا، مطلب والی دوستی نہیں ہے، مطلب والی دوستی نہیں. جیسے ہے مطلب والی دوستی، تو دوست کو بھی لوگوں نے ایک دم بالکل دوست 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 کہہ کر کے دوست کی میننگ خراب کر کے رکھ دیا. اور فیس بک والی دوستی نہیں ہے، بٹن دباؤ دوستی ہو گئی ہے. دوست بہت بڑی دوستی کرنا چاہیے مگر مطلبی شخص سے نہیں. ایک تو دوستی، ایک تو لگاؤ، جس کے پہلے بھی حضور سے بے حد و محبت کرتے تھے. اور جب یہ سنے کہ میرے دوست کے اندر یہ ساری کوالٹی ہے تو اور خوش ہو گئے ہو. میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ جو میرے دوست ہیں ان کے اندر اتنی ساری کوالٹی اور وہ ہم کو اتنا چاہتے ہیں. چلتے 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 ملک شام سے ملک سفر طے کرتے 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 مکے کی سرزمین پر آئے. جب مکے کی سرزمین پر آئے تو چچا ابو طالب سے ملاقات ہوئی. صدیق اکبر نے ابو بکر نے عرض کیا اے چچا بتاؤ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پر ہیں. چچا ابو طالب نے کہا دیکھو سامنے جو جبل ابو عبید ہے، جو جبل عبید ہے، ابو عبید جو پہاڑ ہے وہاں پہ اللہ کے نبی جو ہیں وہاں پر آرام کر رہے ہیں، ذکر و اذکار کر رہے ہیں اور تمہارے نبی نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے. اب صدیق اکبر چلتے چلتے اس پہاڑ پر پہنچے اور پہاڑ پر پہنچنے کے بعد میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر ابھی تک تم مجھے محمد ابن عبداللہ کی حیثیت سے جانتے تھے، ابھی تک تم مجھے عبداللہ کے بیٹے محمد کو مجھے عبداللہ کے بیٹے کی حیثیت سے جانتے تھے. اے ابو بکر ہم نے اپنی نبوت کا اعلان کر دیا ہے، میں اللہ کا نبی ہوں. نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. صدیق اکبر کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب دامن اسلام میں آ گئے. جب دامن اسلام میں آ گئے تو ابو بکر کہتے ہیں یا رسول اللہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام اس دنیا میں آئے، جتنے بھی نبی آئے جب اپنے قوم سے انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا نبی ہوں آپ میرے مذہب میں داخل ہو جاؤ تو ان کے ماننے والوں نے پہلے یہ پوچھا تھا کہ کیسے مجھے پتا چلے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، کوئی معجزہ دکھلاؤ تب ہم جانیں گے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، حیرت میں ڈال دینے والی چیز دکھاؤ تب ہم جانیں گے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں. وہ اللہ کے نبی جب معجزہ دکھلاتے تھے ان کی قوم جا کر کے ان پر ایمان لاتی تھی. مگر اے میرے آقا اس کے برعکس اس کے الٹا جب آپ نے کہا کہ میں اللہ کا نبی ہوں میں نے نہیں کہا کہ آپ کوئی معجزہ آپ دکھلا دیجئے تب میں کلمہ پڑھوں گا، بلکہ آپ نے جب کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ دیا ہے. میں نے معجزے کا مطالبہ نہیں کیا مگر یا رسول اللہ اب تو میں کلمہ پڑھ چکا ہوں، اب دامن اسلام کو میں تھام چکا ہوں، اب آپ کی محبت کو اپنے دل میں بٹھا چکا ہوں. اب میرے آقا جو نبی ہوتا ہے وہ معجزہ سراپا لے کر کے اور بن کر کے آتا ہے. اے نبی کوئی معجزہ کو دکھلا دیجئے، اے نبی حیرت میں ڈال دینے والی کوئی چیز تو دکھلا دیجئے. میرے آقا مسکراتے ہیں اے ابو بکر تم معجزہ دیکھنا چاہتے ہو؟ مکے سے تجارت کرنے کے لیے ملک شام جانا ہے میرا معجزہ نہیں تو کس کا معجزہ ہے. اور جب شام ہو گئی اور ملک شام میں جب شام ہو گئی گرجا گھر کے پادری سے جا کر کے کمرہ بک کرانا، زور سے بولیے میرا معجزہ نہیں تو کس کا معجزہ ہے. اور اس کے بعد کمرے میں آرام کرنا یہ میرا معجزہ نہیں تو کس کا معجزہ ہے. اور رات کے تیسرے پہر میں چودھویں کا چاند چمک چمک کر کے تیری گود میں آنا یہ میرا معجزہ نہیں تو کس کا معجزہ ہے. اور صبح ہوتے ہی خواب کی تعبیر گرجا گھر کے پادری سے پوچھنا یہ میرا معجزہ نہیں تو کس کا معجزہ ہے. اور گرجا
घर के पादरी का मेरे पास भेज देना। ये मेरा मोजा नहीं तो किसका मोजदा है? वो मेरे पास आकर के दामने इस्लाम को थाम लेना। ये मेरा मोजा नहीं है तो किसका मोजदा है? सवाल पैदा होता है, अहले सुन्नत व जमात का अकीदा वो लहजा फरमाए। अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिम गैब बनाया है। छुपी हुई चीज की जानकारी मेरे आका जानते हैं, मगर अल्लाह को जो कुछ है उसको बताने वाला कोई नहीं है, साथी है, वो आलिमुल गैब और शहादा है। और मेरे आका को जो इल्म गैब है वो अताई है, मगर हम लोग को अकीदा है कि मेरे आका छुपी हुई चीज की जानकारी रखते हैं। हमारा अकीदा है कि हम संघर्ष नगर में तकरीर कर रहे हैं और मेरा आका गुंबदे खतरा में आराम करके हम लोगों को मेरे आका मुशाहिदा फरमा रहा है, मेरे आका देख रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, हुजूर तो मक्के से उनके शाम नहीं गए थे, हुजूर को कैसे पता चला गया सिद्दीक तो कैसे गए थे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कमरे में अकेले हुजूर नहीं थे, हुजूर को कैसे पता चल गया कि सिद्दीक ने कमरा भाड़े पे लिया है? हुजूर को कैसे पता चल गया कि आसमान में 14वीं का चांद चमक रहा था और चमकते चमकते गोद में आ गया? हुजूर को कैसे पता चल गया कि सुबह सिद्दीक के अकबर गिरजाघर के पादरी के पास गए थे ख्वाब की ताबीर को पूछने के लिए? हुजूर को कैसे पता चल गया कि गिरजाघर का पादरी सिद्दीक के अकबर को मेरे पास भेजा है? तो मेरे दोस्तों, आइए आला हजरत का मुझे शेर याद आ रहा है कि और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अब दामने इस्लाम में आ रहे हैं। अब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले थे, अब सिद्दीक अकबर दामने इस्लाम को थाम चुके हैं। सिद्दीक अकबर के जिंदगी का आप मुताला करिए। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी सिद्दीक अकबर को पुकारा है, सिद्दीक अकबर जलवत में खलवत में उठते बैठते हमेशा रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपने साथ दिया है। एक मर्तबा का वाकया है कि नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मेरे सहाबा, इस्लाम को चंदा की जरूरत है। ए मेरे सहाबा, इस्लाम को रुपये और पैसे की जरूरत है। सहाबे किराम अपने अपने घर जाते हैं और अपने अपने हैसियत के मुताबिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाके रुपया पैसा रख देते हैं। उसी में से एक जात है जिनका नाम हजरत उमर है। हजरत उमर मुस्कुराते नजर आ रहे हैं कि माले गनीमत से बहुत ज्यादा सामान और रुपया और पैसा सामान हमको मिला हुआ है। आप तो सिद्दीक अकबर से ज्यादा चंदा देने में मेरा नाम होगा। आप देख रहे हैं कि चंदा रुपये और पैसा देने में कंपटीशन हो रहा है। ऐ मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, दिल खोल करके इमाम हुसैन के नजराने और इमाम हुसैन की नियाज में आप लोग भरपूर मेरे दोस्तों हिस्सा लीजिए और ताउन कीजिए। आप ही लोग का ताउन होता है, आप ही लोग की मदद होती है। जो कमेटी इस तरह का काम कर रही है, माशाल्लाह आज मस्जिद कितनी खूबसूरत नजर आ रही है, यहाँ का डेकोरेशन कितने खूबसूरत नजर आ रहे हैं। कमेटी बनी है और आप लोगों से कहती है और आप लोग भरपूर हिस्सा लेते हैं। लिहाजा ऐ मेरे दोस्तों, जो नियाज हो रहा है इसमें भरपूर हिस्सा लीजिए। अब देखिए, उमर के दिल में ख्याल आ रहा है कि आज हमारे पास रुपया ज्यादा आ चुका है, माले गनीमत से सामान हमारे पास ज्यादा है। आज नबी बरहक की बारगाह में मैं लेकर के जाऊंगा, सबसे ज्यादा चंदा रुपया पैसा देने वालों में मेरा नाम होगा। अब जाते हैं अपने घर पे और जाने के बाद अपने घर में जितने सामान रुपया पैसा जो कुछ होता है उसका 50-50 करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर 2 रुमाल है, एक रुमाल घर के लिए, एक रुमाल हुजूर के लिए। घर में जितनी भी चीजें थी 50 हिस्सा हुजूर के लिए और 50 हिस्सा अपने घर के लिए और कट्ठर बांध के लेकर के जा रहे हैं और ये मुस्कुरा रहे हैं कि आज तो सिद्दीक अकबर जो बहुत बड़े दौलतमंद हैं, आज उनसे भी ज्यादा हुजूर की बारगाह में मैं रुपया और सामान देने के लिए जा रहा हूं। वो वहां पर पहुंच गए, हुजूर की बारगाह में पहुंच गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे उमर क्या लेकर के आए हो? उमर कहते हैं, या रसूलल्लाह, ये आपकी बारगाह में सामान लेकर के आया हूं। अपने घर का 50-50 किया मैंने, आधा जो मेरे पास सामान था आधा अपने घर के लिए और आधा आपके लिए। हुजूर मुस्कुराते नजर आ रहे हैं। थोड़ी ही देर के बाद
इस रेगू आसमां के नीचे इस फर्शे जमीन पर एक और दीवाना आ रहा है, सर पे पूरा गट्ठर को लाद करके आ रहा है। यहाँ तक कि जो कपड़ा उस ज़ाते गिरामी ने पहन रखा था, मेरे दोस्तों ये जो बटन है बटन, इसकी क्या कीमत है, मगर बटन को भी तोड़ करके उन्होंने क्या कहते उस गट्ठर में रख दिया था। उसका और बटन की जगह बबूल का कांटा उन्होंने लगा लिया था। यानी कितनी मामूली चीज है बटन, उन्होंने सोचा नहीं जब नबी ने कहा है तो सब कुछ हुजूर की बारगाह में देने के लिए तैयार हो। यहाँ तक कि बटन भी तोड़ करके उस गट्ठर में लेकर के हुजूर की बारगाह में पहुंचते हैं। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए सिद्दीक मुझे ये बताओ कि घर पे क्या छोड़ करके आए हो, यानी सब कुछ तो मेरे पास लेकर के आए हो, आखिर घर पे क्या छोड़ करके आए हो। सिद्दीक अकबर जवाब देते हैं, या रसूल अल्लाह परवाने को चिराग है, अरे फूल को फूल बात सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बात, परवाने को चिराग है सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बल। ये अल्लाह के रसूल आपने रुपए की बात की, या रसूलुल्लाह आपने चंदे की बात कही है, या रसूलुल्लाह आपने इस्लाम के लिए रुपया पैसे की बात कही है, तो सब कुछ मैं घर के जितने सामान थे हमने आपके कदमों पे ला के रख दिया है। थोड़ी देर के बाद जिब्रील अमीन फरिश्ता जो सिदरा पे रहते हैं जो ही लेकर के आते हैं, वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बारगाह में आते हैं मेरे दोस्तों, तो ही ऊपर चादर ओढ़े हैं और नीचे वही तहबत पहने हुए हैं और बबूल का कांटा उन्होंने भी लगा के रखा है। जिब्रील अमीन जो ही लेकर के आ रहे हैं, हुजूर फरमाते हैं, ए जिब्रील आप तुम बबूल का कांटा क्यों लेकर लगा के आए हो। जिब्रील कहते हैं, या रसूलुल्लाह आपका दोस्त, आपका दीवाना, आपका ये चाहने वाला ये सिद्दीक अकबर जो है वो सब कुछ आप पे कुर्बान कर दिया है, बबूल का कांटा लगा लिया है, तो अल्लाह को ये आदत पसंद आ गई है, महबूब के महबूब की आदत पसंद आ गई है और अल्लाह ने फरिश्तों को ऑर्डर दे दिया, ऐ फरिश्तों मेरे महबूब का महबूब जो है अपना सब कुछ लेकर के नबी की बारगाह में चला गया है, यहाँ तक कि बटन को भी तोड़ दिया है, वहां पे बबूल का कांटा लगा लिया है, तो उस मेरे महबूब पे महबूब की आदत मुझे बड़ी पसंद आ गई है। ऐ फरिश्तों आप तुम्हें उसी लिबास में रहना होगा जिस लिबास में मेरा अबू बकर ज़ेबतन किया हुआ ये कोई डायलॉग नहीं है, ये इश्क है, ये मोहब्बत है, ये प्यार है, प्यार इसे इश्क कहा जाता है, इसे मोहब्बत की जाती है, इसे मोहब्बत कहा जाता है। लड़ाइयां शुरू हुए सिद्दीक अकबर ने रसूल पाक से और माना है जब रसूल आज़म ने से पढ़कर और क्या होगा यार, बटन भी तोड़ के दे दिए, यानी सब कुछ परवाने को चिराग है, बुलबुल को फूल बस सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस। नबी पाक की जात है, सिद्दीक का साथ है, हिजरत की रात है, ज़ुल्म सितम के पहाड़ तोड़े, हुजूर को सताया गया, ज़ुल्म सितम के पहाड़ तोड़े गए, यहां तक कि एक बार हुजूर के बारे में प्लानिंग हुई, एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई दारुल नदवा में कि हमारे बापूतों को बुरा भला कहते हैं, रोका कैसे जाए, बैठ करके प्लानिंग हुई। किसी ने कहा कि इनको शहर बदल कर दिया जाए ताकि मक्के में इस्लाम ना फैले। जो बहुत बड़ा गुरु घंटाल ने कहा, उसे कहा तुझे तजवीज भी बताने नहीं आता, मशवरा देने भी नहीं आता। शहर बदल का मतलब है कि भी मक्के में इस्लाम फैल रहा था, इसको दूसरे जगह भेज दोगे तो वहां भी इस्लाम फैलेगा। अभी तक यही था, दूसरे जगह भी शुरू हो जाएगा। किसी ने कहा कि इसको कैद कर दिया जाए, कमरे में बंद कर दिया जाए, विंडो खिड़की के जरिए से खाना पानी दिया जाए। फिर आया कहीं बहुत बड़ा खानदान इनका कुरैशी खानदान है, बनु हाशिम खानदान है, पूरे खानदान वाले मिलकर लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, मुकाबला नहीं कर पाएंगे। मशवरा ये हुआ कि न रहे बात न बजे बांसुरी, हर कबीले से एक एक मोटे तगड़े जवान को तैयार किया जाए। वो अरबी लोग थे ना, बड़े तगड़ थे, लंबे चौड़े थे ना,
ہاں باڈی بنانا بھی چاہیے, ورزش کیا کرو, کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ زور سے بولو, ورزش کرنا چاہیے, اسلام میں ہے یہ سب. ایسا نہیں کہ ٹائم اسی سے دکھو, اسے جسے لگ رہا ہے کہ پھونک دے تو گر جاؤ, اسے کرنا چاہیے. صحابہ کرام بہت بڑے بہادر لوگ تھے, کوئی معمولی لوگ نہیں تھے. امام حسین گھوڑے پہ سوار ہو کر کے 22,000 کے ایسی تیسی کر ڈالے. نالائقوں کے نہ رہے بات سمجھے بات سنی. ایسا کرو کہ ہر ایک قبیلے سے خاندان کو تیار کیا جائے. یہاں تک کہ اتفاق رائے سے 40 نوجوان کو تیار کیا گیا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو معذاللہ مرڈر کرنے کے لیے, قتل کرنے کے لیے. ایسے وقت میں کل پرسوں مولانا پر بولوں گا, ایسے وقت میں میرے حضور نے فرمایا تھا, اے میرے صدیق, اے میرے ابو بکر, کسی بھی ٹائم اللہ کا حکم ہو سکتا ہے, میں مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ جا سکتا ہوں, تیار رہنا, کسی بھی ٹائم جا سکتا ہوں, رات کے کسی بھی حصے میں. اللہ کا آرڈر ہو گیا اسی ہجرت کی رات میں, ٹرانسفر کی رات میں, اسی رات میں حضور مکہ چھوڑ کر اور مدینہ آپ تشریف لے جا رہے ہیں. اپنے بستر پہ مولا علی کو سلا دیتے ہیں اور تہائی پہر میں آپ باہر نکلتے ہیں. 20 اس طرف تلوار لے کر کھڑے ہیں, 20 اس طرف تلوار لے کر کھڑے ہیں, اور چند کنکڑیاں ان کے سروں پہ ڈالتے حضور چلے جاتے ہیں اور قرآن پاک کی سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں پڑھتے ہوئے چلے جاتے ہیں. ان لوگ کو دکھائی نہیں پڑتا. ادھر حضور بول چکے تھے, اے میرے ابو بکر میں کسی وقت بھی چل سکتا ہوں. اور جس دن سے نبی نے کہا تھا, جس دن سے کہا تھا اے ابو بکر میں رات کے کسی بھی حصے میں آ سکتا ہوں, تم کو میرے ساتھ مکہ سے مدینہ جانا ہے. اور جیسے رات کے حصے میں حضور ابو بکر کے دروازے پہ جیسے ہی گئے اور جیسے ہی میرے آقا نے ہاتھ لگایا, پھٹاک سے دروازہ کھل گیا اور سامنے صدیق نظر آ رہے ہیں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, ہے میرے صدیق, ارے دروازے پہ ہاتھ لگا فوراً کیسے کھل گیا؟ سو نہیں رہے تھے, رات کو آرام کرنے کا وقت ہے. آنکھوں میں آنسو آئے, یا رسول اللہ, آپ نے کہا تھا کسی بھی وقت میں رات کے حصے میں آ سکتا ہوں. میں سوچا نہ جانے کب میں سوؤں اور نہ جانے کب آئیں, کہیں تاخیر نہ ہو جائے, اس لیے میں بستر پہ میری پیٹھ لگی ہی نہیں ہے. یہ محبت ہے صدیق اکبر کی. اب میرے دوستو ذرا دیکھیے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے اب غار ثور جاتے ہیں. اگر کوئی حج کیا ہے تو غار ثور ذرا سچ کر کے ذرا دیکھ لیجئے. غار ثور جاتے ہیں, اس پہاڑ پر جاتے ہیں اور پہاڑ کے اوپر بہت زیادہ گڈھا کہوں یا کھو, کیا کہوں, اوپر پہاڑ کے اوپر جو نیچے کھو ہوتا ہے اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ اچھا سوراخ, سوراخ کی صورت کیا بولا جاتا ہے؟ جیسے پہاڑ ہے, پہاڑ کے اوپر گڈھا ہو, چھپنے اپنے کی جگہ ہو. اب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم, بہت آسان لفظوں میں گفتگو کروں تاکہ آپ سمجھ جائیں. نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے صدیق اکبر اب اتنے بلند پہاڑ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے اب وہاں جا رہے ہیں پہاڑ کے اوپر. اور پہاڑ کے اوپر جب گئے, اب ادھر 40 لوگ تلوار لے کر کے کھڑے تھے کہ ابھی حضور نکلیں گے, معاذ اللہ کا ہم مرڈر کر دیں گے. جب وہ حضور کو نہ پا سکے تو میرے دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تعقب کرنے لگے. کوئی کہہ رہا ہے بائیں کی طرف چلو ادھر گئے ہوں گے, کوئی کہہ رہا ہے پیچھے سے چلو ادھر گئے ہوں گے, کوئی کہہ رہا آگے سے چلو ادھر گئے ہوں. دیکھ رہے ہیں آپ کے نبی کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, کیسے کیسے ظالم لوگ نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے, معاذ اللہ مدد کرنے کے لیے سب کام کر رہے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں, چاروں طرف نہیں مل رہے ہیں. یہاں تک کہ صدیق اکبر اس پہاڑ پہ چلے جاتے ہیں اور پہاڑ پہ چلنے کے بعد اس سرنگ میں جو بیچ میں سرنگ تھا اس کے اندر چھپنے کی آپ تیاری کرتے ہیں. صدیق کہتے ہیں یا رسول اللہ ابھی آپ اوپر رہیے, میں اندر جا کے پورا کوڑا کرکٹ صاف کرتا ہوں. اندر میں جانے کے بعد سارے کوڑے اور کرکٹ کو آپ صاف کرتے ہیں. بہت سارے سوراخ تھے جو آپ کپڑا پہنے ہوئے تھے, اس کپڑے کو چھوٹے چھوٹے پھاڑ پھاڑ کر کے اس سوراخ کو آپ بند کرتے تھے. اس سوراخ کو بند کیا کپڑا پھاڑ کر, اس سوراخ کو بند کیا کپڑا پھاڑ کر کے. اب کیونکہ جسم بھی تو چھپانا ہے, جو جسم جتنا چھپانا جائز ہے اتنا چھپانا ضروری ہے. اب جتنا جسم میں کپڑا چھپانا ضروری تھا اتنا آپ نے کپڑا جو اپنے آپ کو چھپایا بھی ہے. یہاں تک کہ سوراخ کو بند کر دیتے ہیں. اب دو سوراخ باقی رہ گئے ہیں.
आपने कुछ नहीं किया, अपने अंगूठे को आपने लगा दिया और नबी बरहक से कहते या रसूल अल्लाह अब आप आ जाइए। चूंकि थके हुए थे, नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक अकबर की गोद में मेरे आका आराम फरमा रहे हैं। यहाँ तक कि वो दुश्मन लोग जो मर्डर कर देना चाहते हैं, 40 लोग ऊपर भी आ गए और सोच रहे हैं, जब ऊपर वो लोग आते हैं तो क्या देखते हैं कि सूरज के ऊपर जो है मकड़ियों ने अपना जाला तन दिया है, मकड़ियों ने जाला तन दिया है, कबूतरी ने अंडा दे दिया है। वो लोग ऐसा करके देख भी रहे हैं, लेकिन जहन में ख्याल आ रहा है इसके नीचे तो कोई गया नहीं, अगर कोई इसके अंदर गया होता तो मकड़ी तो हवाओं से फट जाता है, और जब इंसान के अंदर जाएगा तो मकड़ी के जाल का तो वजूद रह नहीं जाएगा। उधर जहन भी उनका न गया, यहाँ तक कि हुजूर को पा न सके। ला तहज़न इन्नल्लाह माना, सिद्दीक अकबर घबराते नजर आए, या रसूलुल्लाह ऊपर हैं, अगर वो लोग अपनी निगाहों को झुकाएंगे तो हमको देख लेंगे। सिद्दीक अकबर को अपनी जान की फिक्र नहीं थी, सिद्दीक अकबर को यह फिक्र थी कि कहीं जालिम लोग मेरे आका को तकलीफ न दे दें, मेरे आका को तकलीफ न दे दें, मेरे आका को गिरफ्तार न कर ले, माज़अल्लाह मेरे आका को कत्ल न कर दे। घबराते हुए नजर आ रहे सिद्दीक अकबर। ला तहज़न, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, ऐ सिद्दीक गम मत करो, अल्लाह हमारे साथ है, फिक्र मत करो। मतलब ये है कि मेरे दोस्तों, दुश्मन तलवार लेकर के 40 लोग तलवार लेकर के रात भर तलाश रहे हैं कि मुस्तफा मिल जाए तो माज़अल्लाह उनका मैं कत्ल कर दूं। ऐसे वक्त में अपने कंधों पे बिठा करके इतने बुलंद मकाम पर अगर कोई शख्स लेकर के गया है वो सिद्दीक अकबर की जात है। यही वजह है कि हजरत बीबी आयशा उम्मुल मोमिनीन, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी, हमारी औलाद की मां है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। आंगन में मेरे आका आराम फरमा रहे हैं और सितारे झिलमिला रहे हैं मगरिब और इशा के बीच में। हजरत आयशा कहती हैं, ए अल्लाह के रसूल, ये आसमान में जो सितारे हैं इतने, क्या किसी की नेकी इतनी है? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, इतनी नेकी उमर की है, इतनी नेकी उमर की है। गायब पैगंबर समझ गए कि क्या बात है मेरी आयशा। तो आपने पूछा, मैंने जवाब दे दिया, उसके बाद खामोश हो गई। क्या आप ये पूछना चाहती थी कि शायद तुम्हारे वालिद सिद्दीक अकबर की कितनी नेकियां हैं? आपने कहा, या रसूलल्लाह, मैं तो यही समझ रही थी कि आसमान में जितने सितारे हैं इतनी नेकियां मेरे वालिद की होंगी। मेरे आका मुस्कुरा के कहते हैं, ऐ मेरी आयशा, उमर की सारी जिंदगी की पूरी नेकियां सिद्दीक अकबर की गारे सौर की एक नेकी के बराबर है। मैंने सबका कर्जा अदा कर दिया, सबके एहसान का बदला हमने चुका दिया है, मगर गारे सौर में सिद्दीक ने जिस तरह से जान को हथेली पे रख करके, सर पे कफन बांध करके जिस तरह से सिद्दीक ने मेरा साथ दिया है, मैंने सबके एहसान का बदला चुका दिया है। सिवाय सिद्दीक के अल्लाह ताला मेरे एहसान का बदला अपनी तरफ से अल्लाह चुकाएगा। सिद्दीक अकबर का, वो सिद्दीक अकबर की जात है। माल की कुर्बानी कैसे दिया सिद्दीक अकबर ने आपके सामने बता दिया। जान की बारी गारे सौर में किस तरह से नबी का साथ दे रहे हैं, मैं आपके सामने मेरे दोस्तों बता दिया। बदर का मैदान है, इस्लाम की पहली जंग है। एक तरफ 313 मर्दे मुजाहिद हैं, एक तरफ 1000 का लश्कर जर्रार है। 1000 लश्कर जर्रार का मेरे दोस्तों गुरु घंटाल अबू जहल होता है और 313 का मेरे दोस्तों मेरे कारवां नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं। जंग जारी है, जंग की तैयारी हो रही है, खेमे लगाए गए हैं। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक झोपड़ा तैयार कर दिया गया ताकि मेरे आका इसी में आराम करेंगे, कहीं ताकि सूरज की धूप से मेरे आका बच सके और गर्दों गुबार से मेरे आका बच सके, दुश्मन के वार से हम मेरे आका बच सके। और उसके बाद जब
ताबन करीब जंग होने वाली है, आपस में एक प्लानिंग हुई, ये बताइए कि इसमें टारगेट अगर कोई है तो मेरे आका की जात है। ये दुश्मन लोग, जालिम लोग जो हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना टारगेट बना के रखे हुए हैं और झोपड़े से नुमाया हो रहा है किसी में हुजूर जरूर होंगे। अब ये बताओ कि हुजूर के झोपड़े की रखवाली कौन करेगा? इसलिए 1000 का जो लश्कर है ना, उनकी निगाह सिर्फ उसी झोपड़े पर है। इसलिए कि जब लीडर को मार दिया जाता है तो आवाम को कब्जा करना बहुत आसान होता है। इसलिए कि सामने वाले का हिम्मत जो है पस्त हो जाता है। जब लीडर ही नहीं है तो अब कैसे रहेंगे? हालात सबके अलग अलग हो जाते हैं, सोच फिक्र जो थिंकिंग सबकी अलग अलग हो जाती है। अब ये हुआ कि कौन रहेगा झोपड़े के पास, कौन रहेगा झोपड़े की रखवाली कौन करेगा? कौन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस झोपड़े में आराम कर रहे हैं, रखवाली कौन करेगा? सारे सहाबा के, हमारे और आपके माँ बाप की जिंदगी की रानाइयां कुर्बान, कोई मुकाबले की बात नहीं है। उस वक्त सब लोग खामोश थे, मगर सिर्फ एक आवाज आई कि हुजूर की तहफ्फुज़ बका के लिए उनके झोपड़े के सामने सबसे पहले हिफाजत के लिए मैं आऊंगा। उसमें कोई और नहीं, अबू बकर की साथ थे, अबू बकर की साथ थे। यही वजह है कि मौला अली से कुछ लोगों ने कहा कि हुजूर आप तो वो आपने सवाल किया, ये बताओ सबसे बड़ा शुजा कौन है, सबसे बड़ा बहादुर कौन है? लोगों ने कहा हुजूर बहादुर आप है, फातह खैबर है, खैबर के किलों को उठा के आपने फेंक दिया है। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं हमेशा लड़ा हूं तो अपने जोर से, अपने मद्दे मुकाबिल से लड़ा हूं। सबसे बड़ा बहादुर सिद्दीक अकबर है। बदर का जब मैदान है, रसूल पाक के उस झोपड़े को बचाने के लिए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का साथ देने के लिए सबसे पहले अगर कोई बढ़ा है तो सिद्दीक अकबर की साथ है। ऐ मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, पूरा वक्त खत्म हो जाएगा, सिद्दीक अकबर की जात पे रात भर बोलते रहेंगे मगर उनके फजाइल कम न होंगे। बहरहाल उनकी जिंदगी जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर अपने आप को कुर्बान कर दिए थे, अपनी सारी दौलत को मुस्तफा के नाम पे कुर्बान कर दिए। और उसके बाद नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ ले जाने के बाद जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा कर गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हो गया तो अब सवाल ये पैदा होता है कि अब बागडोर किसके हाथ भेजी जाएगी, इस्लामी परचम किसके हाथ में दी जाएगी? तो इत्तेफाक राह से सिद्दीक अकबर अव्वल खलीफा आप बनते हैं और अव्वल खलीफा बनने के बाद मेरे बुजुर्गों और दोस्तों आप दीन का काम करते हैं, इस्लाम के परचम को लहराते हैं। 2 साल 2 महीना कुछ दिन तक मस्जिद खिलाफत पे आप जलवा कर रहते हैं और उसके बाद मेरे बुजुर्गों और दोस्तों आप पर्दा कर जाते हैं। वो गारे सौर का मैंने वाकया बयान किया लेकिन वो सांप वाला वाकया मैं भूल गया, अब मुझे याद आ रहा है, बस 1 मिनट का वाकया मैं खत्म कर देता हूँ। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों जरा देखिए मोहब्बत कैसी है, जरा देखिए दीवानगी कैसी है। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के जब गारे सौर में चले गए और उसके बाद पूरा और कट जो उन्होंने साफ कर दिया और सारे सुराखों को उन्होंने जब बंद कर दिया, 2 सुराख बाकी रह गए थे, उन्होंने क्या अपना अंगूठा लगा दिया था। अब हुजूर से कहते हुजूर मेरी गोद में आप आ जाएं, हुजूर आपकी गोद में आराम करने लगे। इतने में मेरे दोस्तों रवायतों में किताबों में आया है एक जमाने तक वो सांप जो है वो इंतजार कर रहा था कि एक बार इस गारे सौर में आमिना का चांद आएगा, आमिना का लाल आएगा। जब मेरे आका आएंगे तो मैं भी अपने सुराख से निकल करके आका के चेहरे का मैं दीदार करूंगा। और अब जब सिद्दीक अकबर रसूल हाशिमी को लेकर के उस गारे सौर में हैं और हुजूर सिद्दीक अकबर की गोद में आराम कर रहे हैं, अब समय नबूवत की वो किरण जो फूटी है वो भीनी खुशबू जो है मेरे दोस्तों और बुजुर्गों जब उस पूरे गार में उस पूरे सुरंग में गूंजने लगी तो सांप के नाक में भी वो खुशबू आई। ये उससे वो ऐसी खुशबू से बेकरार हो गया, उस सुराख से निकलना चाहा, सुराख बंद है, उस सुराख से निकलकर हुजूर के चेहरे का दीदार करना चाहा, वहां पे कपड़ा लगा दिया गया है। तीसरे चौथे पांचवें छठे यहां तक कि हर सुराख से निकलना चाह रहा है लेकिन कपड़े से सुराख को बंद कर दिया गया है। अब एक जगह पे पहुंचा तो कपड़ा नहीं है, वहां पर क्या कहते हैं जिस्म है, वहां पर अंगूठा है। अब ये सोच रहा है कि अब हमको निकलना है कैसे, सुराख से बाहर आना है और मुस्तफा जाने रहमत के चेहरे ज़ेबा का नजारा करना है। अब बेकरार हो गया हुजूर का दीदार करने के लिए। अरे जब मेरे दोस्तों हुजूर के
चेहरे को देखने के लिए सांप इतना बेकरार है, जब इंसान देखा होगा तो क्या आलम रहा होगा। उनके दीवान जैसा चेहरा। इंसान जब किसी के खूबसूरती की मिसाल देता है तो कहता है इनका चेहरा जैसे चांद जैसा चेहरा है, यही तो मिसाल देता है ना। अरे इनका चेहरा तो जैसे गुलाब की तरह चमक दमक रहा है, और चांद और सूरज जिनके हुस्न की भीख मांगते हो मेरे दोस्तों, वो मेरे आका की जात है। न उनके जैसा हंसी कोई पैदा हुआ है, न सुबह कयामत तक पैदा हो सकता है। यहाँ तक कि रसूल पाक के बदन की खुशबू जब मेरे दोस्तों पूरे सुरंग में सुराख में जब पहुंच गई, वो बाहर निकलने के लिए निकलना चाहा, मगर मेरे दोस्तों अंगूठा लगा के रखा है सिद्दीक़ अकबर ने। अब कुछ नहीं हुआ, डस लिया है, मार दिया है, डंक डस लिया है, काट लिया है अबू बकर को, मगर उसके बावजूद भी हटाने के लिए तैयार नहीं। अब मेरे दोस्तों दर्द जो है वो आंख में आंसू बना, और आंसू बनने के बाद अब हुजूर ऐसे आराम कर रहे थे, अबू बकर सिद्दीक के आंखों का निकला हुआ आंसू हुजूर के चेहरे पर पड़ता है। आका इरशाद फरमाते हैं, या सिद्दीक मायूबी का, ये सिद्दीक तो रो क्यों रहे हो? या रसूलल्लाह हमको सांप ने डस लिया है, सांप ने काट लिया है। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लोआबे दहन को, लोआब समझते हैं ना आप लोग? समझ रहे हैं ना? हाँ, हम लोग थूक वगैरह नहीं कहते माशाअल्लाह, लोआब कहते हैं हम लोग, जूती जूता नहीं कहते, नालाइने मुबारक कहते हैं, सही है ना? हाँ, हालांकि वही चीज है, मगर वो चीज सबके लिए इस्तेमाल किया जाएगा, वो चीज हुजूर के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अब या रसूलल्लाह मुझको सांप ने काट लिया है। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लुआबे दहन को, अपने मुंह के निकले हुए उस लुआब को मेरे दोस्तों सिद्दीक़ अकबर को जहां सांप ने काटा था लगा देते हैं, आपका दर्द खत्म हो जाता है। कहना ये चाहता हूं, कितना जतन किया है सिद्दीक़ अकबर ने। हुजूर ने माल मांगा है तो माल की भी कुर्बानी दी है, और हुजूर ने जहां भी बुलाया है सिद्दीक़ अकबर को जाने के लिए तैयार हो गए, दौलत भी देने के लिए तैयार हो गए। और मेरे दोस्तों गारे सौर में खुद तकलीफ को बर्दाश्त कर लिए, सांप से अपने आप को कटवाना अबू बकर को गवारा है, मगर हुजूर को तकलीफ हो जाए सिद्दीक़ अकबर को गवारा नहीं है। नाम अबू बकर है, सिद्दीक लक़ब है। नबी बरकत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मिराज में नबी बरकत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे आका तशरीफ ले गए, और जब वापस आए तो मेरे दोस्तों ख्वाब पर मेरे आका बयान करने लगे, आज की रात में मैं अल्लाह से मुलाकात करने गया था, अबू जहल ने इनकार कर दिया, अब उसको मौका मिल गया। यहाँ तक कि अबू बकर के पास आया और कहता है अबू बकर सुनो सुनो, बताइए आपके नबी कह रहे हैं कि मैं अल्लाह से मिलने के लिए गया था, फला जगह पे गया था, फला जगह पे गया था, और इतना जल्दी मैं आ गया। तो मेरे दोस्तों पहले तो पूछा अगर कोई ऐसा कहे तो क्या ये सच हो सकता है? अबू बकर ने कहा साफ साफ पता किसकी बात है। उन्होंने कहा जिस नबी का तुम कलमा पढ़ते हो, तुम्हारे नबी कह रहे हैं कि शबे मेराज में फला फला जगह पर गया था। सिद्दीक कहते हैं मरदूद घुमा फिरा के बोल रहा है, कितने देर में आए उतने देर में गए। अरे सुई के करोड़ों उसका जो सुराख है, करोड़ों उसके हिस्से कर दिया जाए, उसके कर हिस्से भी मेरे आका जा सकते हैं, वो आ सकते हैं। अब वहीं से सिद्दीक का लक़ब मिलता है, मर्तबा हजरते सिद्दीक का है ये सैयद, हर फजीलत के वच्चा में है नबूवत के सिवा। ऐ लोगों जब दीन की बात आए, जब चंदे की बात आए, रुपए की बात आए, तो उनके नाम पर मेरे दोस्तों अल्लाह उसके रसूल के नाम पे कुर्बान कर दो। अल्लाह ताला हम सबको सिराते मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। नात के दो तीन शेर पेश कर रहा हूं, लहजा फरमाए, झोंक कर आवाज़े बुलंद दुरूद पाक पढ़ें। जबी मेरे खुशंगे दर तुम्हारा, या रसूलुल्लाह सब कहोगे ना, इतने साथ देना या रसूलुल्लाह कहेंगे। जबी मेरे खुशंगे दर तुम्हारा या रसूलुल्लाह, जबी मेरी संगे
رسول اللہ یہی ہے ایک جینے کا سہارا یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ. آج دیکھیے گا تمنا دیکھیے گا صدا صاحب دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ خدا را جیتے جی کر لوں نظارہ یا رسول اللہ. جی کر لوں نظارہ یا رسول اللہ کسی کی جے پیچھے ہم کیا پکارے ارے کیا غرض ہم کو ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ یا گناہ میں احمد مختاریوں ارے پہچانے جائیں گے کہ محشر میں بھی ہوگا ان کا نعرہ محشر میں بھی ہوگا ان کا نعرہ یا رسول اللہ. اور ایسے نوجوانوں کے لیے ہے زمانہ سنگھرش نگر مہاڑا کالونی خیرانی روڈ ساکینہ کا زمانہ کچھ کہے دیوانے اپنی ارے جان دے دیں گے مگر دامن نہ چھوڑیں گے تمہارا نوجوان نعرہ لگانے والا کچھ کہے دیوانے اپنی ارے جان دے دیں گے مگر دامن نہ چھوڑیں گے تمہارا جائیے گنگناتے ہوئے جائیے انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. زمانہ کچھ کہے دیوانے اپنی جان دے دیں گے میں قرباں عزت آئے دستگیری پر میرے آقا مدد کو آ گئے جب بھی پکارا
جب یوں گئے جان بھی پکارا یا رسول اللہ جب میرے